मुल्क भर में आम इंतखाबात का दंगल कल सजेगा। अवाम हुक्मरानों का इंतखाब करेंगे। इंतखाबी सामान की तरसील भी मुकम्मल। पोलिंग अमले को सामान की फराहमी शुरू कर दी गई। रिटर्निंग अफसरान पर प्रिजाइडिंग अफसर को सामान देंगे। 2,76,000 से जायद पोलिंग बूथ कायम। सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे तक वोट डाले जा सकेंगे। वोट कास्ट करने के लिए असली शनाख्ती कार्ड होना लाजिम करार दे दिया गया है। जायदुल मियाद शनाख्ती कार्ड पर भी वोट डाला जा सकेगा। मुल्क भर में आम इंतखाबात का दंगल कल से सजेगा। अवाम हुक्मरानों का इंतखाब करेंगे। इंतखाबी सामान की तरसील भी मुकम्मल। पोलिंग अमले को सामान की फराहमी शुरू कर दी गई। रिटर्निंग अफसरान प्रिजाइडिंग अफसर को सामान देंगे। 2,76,000 से जायद पोलिंग बूथ कायम किए गए। सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे तक वोट डाले जा सकेंगे। वोट कास्ट करने के लिए असली शनाख्ती कार्ड होना लाजमी करार है। जायदुल मियाद शनाख्ती कार्ड पर भी वोट डाला जा सकेगा। मुल्क भर में आम इंतखाबात का दंगल कल सजेगा। पोलिंग अमले को सामान की फराहमी शुरू कर दी गई। इसी हवाले से मुख्तलिफ शहरों की सूरत हाल जानेंगे। वहाँ मौजूद अपने नुमाइंदगान से लाहौर से सूरत हाल जानेंगे नदीम चौधरी से। कराची की तफसील हमें बताएंगे काशिफ हुसैन। पेशावर भी सूरत हाल क्या है जानेंगे यासिर अली से। और इस्लामाबाद की अपडेट्स हम लेंगे आमना अली से। मुख्तलिफ शहरों में हमारे नुमाइंदगान मौजूद हैं। सबसे पहले रुख करते हैं शहर इक़्तिदार का, जहाँ पर मौजूद हैं आमना अली। आमना, अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल जी, आपको बताएं कि इस वक्त मैं रिपोर्ट कर रही हूँ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बाहर से। और इलेक्शन कमीशन कल यानी 8 फरवरी 2024 को होने वाले आम इंतखाबात के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। तमाम तर जो इंतखाबी सामान है, बैलेट पेपर्स है, उसकी तरसील का अमल मुकम्मल हो चुका है। आज का दिन जो है, क्योंकि गुज़िश्ता रोज़ ही जो सियासी जमातों की जानिब से जो मुहिम थी वो रात 12 बजे ख़त्म हो चुकी थी। कमीशन की जानिब से डेडलाइन थी और ये जो कोड ऑफ कंडक्ट में था कि जो सियासी जमातें हैं वो इंतखाबी मुहिम रात 12 बजे तक उनको 6 फरवरी रात 12 बजे उनको ख़त्म करना होगी। नहीं तो अगर खिलाफ वर्जी जो करेगा उस पर फिर भारी जुर्माने भी आयद किए जाएंगे और इसके साथ साथ कैद भी हो सकती है और जो कि 2 साल तक जा सकती है। तो खैर, आज तो ये इंतखाबी मुहिम जो है ये 23 रोज तक जारी रही। वैसे तो जब कमीशन की जानिब से इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान कर दिया गया था उसी वक्त से यानी कि 26 दिसंबर से ही जो सियासी जमातें हैं उनकी जानिब से ये इंतखाबी मुहिम का सिलसिला शुरू हो चुका था। लेकिन 13 जनवरी जो तारीख है जब इंतखाबी निशान अलॉट हुए थे उस वक्त से इस इंतखाबी मुहिम सियासी जमातों की जानिब से जो इंतखाबी मुहिम है उसमें तेज़ी आई। हमने देखा कि मुख्तलिफ सियासी जमातों ने जो है अपनी बाज़ाब्ता तौर पर और बाकायदा तौर पर जो है सियासी मुहिम चलाई। और अगर बात की जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तो उनके जो मुख्तलिफ कैंडिडेट्स हैं उनकी जानिब से जो सारा फोकस था, तमाम तर फोकस वो इंतखाबी निशान पर था। वो अपने जो वोटर्स हैं उनको अपने इंतखाबी निशान के हवाले से डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर जो है उनको गाइड कर रहे थे। अगर बात की जाए कमीशन के हवाले से तो आपको बताएं कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से मुख्तलिफ जो मीडिया है, नेशनल इंटरनेशनल मीडिया, इसी तरह नेशनल इंटरनेशनल ऑब्जर्वर्स और इसके अलावा जो पोलिंग स्टाफ है, पोलिंग अमला है और जो पोलिंग डे पर सिक्योरिटी के हवाले से जो एहलकार तैनात होंगे उनके हवाले से तमाम तर अफराद के लिए कोड ऑफ कंडक्ट जो है पहले से ही जारी कर दिए गए थे। और आपको बताएं कि 90,000 से ज्यादा पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं और फैसला करेंगे 12,85,85,000 से ज्यादा वोटर्स। और इसके अलावा आप हमें इस्लामाबाद की सूरत हाल बता रही हैं। कराची का रुख करेंगे जहां पर मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे काशिफ हुसैन। काशिफ, अपडेट कीजिएगा, इंतखाबी सामान की तरसील का अमल शुरू हो चुका है? जी बिल्कुल, कराची के अंदर कराची के 7 डिस्ट्रिक्ट के अंदर 9 डिस्पैच सेंटर बनाए गए। उनमें से एक जो जिला शर्की का डिस्पैच सेंटर है एक्सपो सेंटर में बनाया गया है। बहुत वसी और अरीज ये डिस्पैच सेंटर है और डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के तमाम पोलिंग स्टेशन का जो इंतखाबी सामान है वो आपसे कुछ देर बाद यहाँ से इंतखाबी अमले के हवाले किया जाएगा। सुबह से यहाँ पर जो है वो सरगर्मी देखी जा रही है। जो बैलेट पेपर्स है, बाकी सारा सामान रात को यहाँ पर पहुँचा दिया गया था, अब तक इसकी तरसील शुरू नहीं हुई है। इंतजार किया जा रहा है प्रिजाइडिंग अफसरान का जो यहाँ पर पहुँचेंगे, अपने मुतल्लिका जो वो कैंप में जाकर सामान यहाँ से लेंगे। बहुत बड़ी तादाद में ट्रांसपोर्ट का इंतजाम किया गया है। सुबह से यहाँ पर गाड़ियों की तवील कतारें देखी जा रही थी जो कि अंदर जाके पार्क हो चुकी हैं। सिक्योरिटी का भरपूर यहाँ पर इंतजाम किया गया है। कराची में अब से कुछ देर बाद यहाँ जिला शर्की के अंदर ये तमाम जो प्रिजाइडिंग अफसरान है अपना इंतखाबी सामान लेके पोलिंग स्टेशन पर जाएंगे और कल के इंतखाबात की तैयारी करेंगे। कराची में अगर बात की जाए इंतखाबात के अमल की तो कल जो पोलिंग का अमल होगा उसके लिए 46,000 की तादाद में पुलिस एहलकार जो है सिक्योरिटी के फराइज अंजाम देंगे। इसके अलावा 6,000 रेंजर्स और कानून नाफिज करने वाले दीगर इदारों के एहलकार भी होंगे। मजमूई तौर पर 52,000 सिक्योरिटी एहलकार जो इस बात को यकीनी बनाएंगे कि इंतखाबी अमल जो है
شفاف اور بالکل سیکیور ہو. کراچی کے اندر دیکھا جائے تو 43 سیاسی جماعتیں یہاں پر میدان میں اتری ہیں. صوبہ قومی اسمبلی کی 22 نشستوں پہ اور صوبائی اسمبلی کی 47 نشستوں پر یہاں پر انتخاب لڑا جائے گا. کراچی کے اندر کل رجسٹرڈ ووٹر کی اگر بات کی جائے تو 92,46,000 یہاں پر 92,86,000 ووٹر رجسٹرڈ ہیں, جس میں سے 51 لاکھ تقریباً مرد اور 42 لاکھ خواتین ہیں. کل دیکھتے ہیں کہ ٹرن آؤٹ کیسا رہے گا. کراچی کی مختلف نشستوں کے اوپر کانٹے دار مقابلہ بھی متوقع ہے. کراچی میں اگر پولنگ اسٹیشن کی بات کی جائے 5,336 پولنگ اسٹیشن ہیں, جس میں سے 3,038 پولنگ اسٹیشن انتہائی حساس ہیں, 2,170 حساس اور صرف نارمل اسٹیشن کی تعداد جو ہے 128 ہے. تمام اسٹیشن کے اوپر پولیس اور رینجرز کا عملہ تعینات ہوگا. یہاں سے جو انتخابی سامان اب لے کر یہاں سے عملہ روانہ ہوگا اور پولیس کی باری اس کی سیکیورٹی میں جائے گا اور پولیس اس وقت تک وہاں پر تعینات رہے گی. سیکیورٹی میں انتخابی سامان کی ترسیل کا عمل شروع ہو گیا ہے. کاشف آپ ہمیں کراچی کی صورتحال بتا رہے ہیں. لاہور کا رخ کریں گے جہاں پر موجود ہیں ہمارے نمائندے ندیم چودھری. ندیم, لاہور میں انتخابی گہما گہمی کیا ہے؟ جی بالکل, انتخابی گہما گہمی گزشتہ رات ختم ہو چکی تھی. انتخابات سے پہلے کا جو دن ہے, جو آج کا دن ہے, یہ ہمیشہ سے ہم نے یہ دیکھا یا تو یہ سیکیورٹی اداروں کے لیے مختص ہوتا ہے یا پھر الیکشن کمیشن کے لیے مختص ہوتا ہے. اب سے کچھ دیر کے بعد لاہور میں انتخابی جو سامان ہے اس کی ترسیل کا باقاعدہ آغاز کر دیا جائے گا. جو سب سے بڑا ڈسٹریبیوشن سینٹر قائم کیا گیا ہے وہ جی ٹی روڈ پر جو UET ہے وہاں پر قائم کیا گیا ہے. وہاں پر اب سے کچھ دیر کے بعد صوبائی الیکشن کمیشنر باقاعدہ طور پر پریس کانفرنس کریں گے اور اس کے بعد لاہور میں 18 مقامات کے اوپر جو چھوٹے ڈسپلے سینٹر ہیں, ڈسٹریبیوشن سینٹرز ہیں, وہاں سے تمام کا تمام جو عملہ ہے وہ وہاں سے سامان لے کر اپنے اپنے جو پولنگ اسٹیشن ہیں وہاں کے لیے روانہ ہو جائے گا. لاہور میں مجموعی طور کے اوپر 4,300 سے زائد جو پولنگ اسٹیشن ہیں وہ قائم کیے گئے ہیں. ہر پولنگ اسٹیشن کے اوپر جو عملہ ہے وہ تعینات کر دیا گیا ہے. صرف اور صرف 50 کے قریب جو یہاں پر پولنگ اسٹیشن ہے ان کو نارمل قرار دیا گیا ہے. دیگر تمام کے تمام جو پولنگ اسٹیشن ہے وہ یا تو حساس قرار دیے گئے ہیں یا جو 1600 سے زائد جو پولنگ اسٹیشن ہے ان کو انتہائی حساس قرار دیا گیا ہے. سیکیورٹی اداروں کی بات کی جائے تو سیکیورٹی ادارے آج دن بھر مختلف علاقوں کے اندر جو ان کے فلیگ مارچز ہیں اس کا آغاز کریں گے اور لوگوں کو اس بات کا احساس دلائیں گے کہ عوام پرسکون ہو کر تحفظ کے ساتھ کل ووٹ ڈالنے کے لیے نکلیں اور ان کو مکمل طور پر جو سیکیورٹی جو ہے وہ فراہم کی جائے گی. اس کے ساتھ ساتھ کوئک رسپانس فورس کے طور کے اوپر جو رینجرز کے دستے ہیں اور پاک فوج کے دستے ہیں وہ بھی یہاں پر تعینات ہوں گے. انتخابی مہم گزشتہ روز ختم ہو گئی تھی. مسلم لیگ نون کی جانب سے 22 روزہ انتخابی مہم چلائی گئی جس کے دوران ملک بھر میں مجموعی طور کے اوپر تقریباً 25 جو بڑے انتخابی جلسے ہیں وہ کیے گئے. لاہور میں 14 قومی اسمبلی کے حلقے ہیں جبکہ 30 صوبائی اسمبلی کے حلقے ہیں. ان میں جو سب سے بڑا مارکہ ہونے کا امکان ہے وہ NA 130 ہے جہاں سے مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف خود انتخابات میں حصہ لے رہے ہیں اور ان کا مقابلہ کرنے جا رہی ہیں PTI کی حمایت یافتہ ڈاکٹر یاسمین راشد. ڈاکٹر یاسمین راشد کے حوالے سے اگر بات کی جائے وہ اس وقت جیل میں ہے, لیکن 2013 اور 2018 کے انتخابات کے علاوہ 2017 میں جو ضمنی انتخابات ہوئے تھے ان تینوں انتخابات میں ڈاکٹر یاسمین راشد نے مسلم لیگ نون کا یہ جو آبائی حلقہ ہے یہاں پر ان کے امیدواروں کا, چاہے وہ نواز شریف تھے, بیگم کلثوم نواز تھی یا بعد میں وحید عالم خان تھے, ان کا خوب مقابلہ کیا تھا. اس کے ساتھ ساتھ جو بڑا مقابلہ لاہور میں ہونے جا رہا ہے وہ NA 127 ہے جہاں سے پاکستان پیپل پارٹی کے جو شریک چیئرمین ہے بلاول بھٹو زرداری وہ انتخابات میں حصہ لے رہے ہیں اور ان کا مقابلہ کرنے جا رہے ہیں لیگی رہنما عطا اللہ تاڑر. یہ وہ حلقہ ہے جہاں سے بہت زیادہ تعداد میں جو مسیحی ووٹ ہے, اقلیتی ووٹ ہے وہ اس حلقے میں ہے. پاکستان پیپل پارٹی یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ وہ اس حلقے میں آسانی سے میدان مار لے گی. اس کے ساتھ ساتھ لاہور کو اپنا دوبارہ گڑھ بنانے میں کامیاب ہوگی. لیکن پاکستان مسلم لیگ نون کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ یہاں سے بڑی حیثیت سے ووٹ لے کر یہاں پر لاہور کو اپنا جو گڑھ ہے وہ ثابت کرے گی. جی نبیلہ. ٹھیک ہے ندیم, آپ لاہور کی صورتحال بتا رہے تھے, پشاور کا رخ کریں گے. یاسر علی موجود ہیں پشاور میں. یاسر علی بتائیے گا کتنے ڈسٹریبیوشن سینٹرز بنائے گئے ہیں, سامان کی جو ترسیل ہے اس کا عمل شروع ہو چکا ہے؟ جی بالکل نبیلہ, پشاور میں 5 قومی اور 13 صوبائی اسمبلی کے حلقوں پر کل انتخابات ہو رہے ہیں جس کے لیے 1285 پولنگ اسٹیشن قائم کیے گئے ہیں. سامان کی ترسیل کے لیے 3 پوائنٹس قائم کیے گئے ہیں. قیوم اسٹیڈیم پشاور میں اس وقت یہاں پر موجود ہیں, جبکہ اس کے علاوہ کوہاٹ روڈ اور چارسدہ روڈ پر بھی ایک سینٹر قائم کیا گیا ہے. 3 ڈسٹریبیوشن سینٹر ہے. سب سے بڑا ڈسٹریبیوشن سینٹر جو وہ قیوم اسٹیڈیم پشاور میں قائم کیا گیا ہے جہاں پر NA 31 اور 32 کے جو پریزائڈنگ افسر ہے ان کو سامان جو ہے وہ ان کے حوالے کیا جائے گا. تو سامان کی
तरसील का अमल जो है वो अब से थोड़ी देर कबल शुरू कर दिया गया है। प्रिजाइडिंग अफसर को जो सामान है वो हवाले किया जा रहा है और सिक्योरिटी अमला जो है उनके साथ मौजूद होगा और सिक्योरिटी की निगरानी में वो अपने जो पोलिंग स्टेशन है वहाँ पर यह सामान जो है वहाँ पर पहुँचा दिया जाएगा। अगर बात की जाए पेशावर की, तो पेशावर में 5 कौमी और 13 सूबाई हल्के हैं जहाँ पर कल इंतखाबात हो रहे हैं, जिसके लिए 1285 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं। पेशावर में सिक्योरिटी के लिए 12,000 एहलकार तैनात किए गए हैं। 577 पुलिस स्टेशन जो है वो इंतहाई हसास है और सिर्फ 48 पुलिस स्टेशन ऐसे हैं जो कि नॉर्मल है। जो नॉर्मल पुलिस स्टेशन है वहाँ पर 4 पुलिस एहलकारों को तैनात किया गया है, जबकि जो इंतहाई हसास पुलिस स्टेशन है वहाँ पर 7 पुलिस एहलकारों को तैनात किया गया है। सिक्योरिटी की जो बात की जाए तो यहाँ पर 3 लेयर कायम किए गए हैं। पहले लेयर में जो है वो पुलिस के जवान सिक्योरिटी की खिदमत सर अंजाम देंगे, दूसरे लेयर में जो है वो FC के एहलकार, जबकि तीसरे लेयर में पाक फौज के जवान सिक्योरिटी की खिदमत सर अंजाम देंगे। तो कल जो इलेक्शन हो रहा है उसके लिए 1285 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं और तवक्को की जा रही है कि कल जो इंतखाबात हो रहे हैं पुरअमन इंतखाबात हो रहे हैं। इसके अलावा ज़िला इंतजाम पेशावर तमाम पोलिंग स्टेशन जो इंतहाई हसास पोलिंग स्टेशन है वहाँ पर उसकी मॉनिटरिंग का निज़ाम भी फ़ाल कर दिया गया है। 570 पोलिंग स्टेशन पर कैमरे नस्ब किए गए हैं, जिसमें प्रिजाइडिंग अफसर के हर मूवमेंट को मॉनिटर किया जाएगा और जहां पर जो सिक्योरिटी कैमरे नस्ब किए गए हैं वहां पर मॉनिटर किया जाएगा कि प्रिजाइडिंग अफसर, इसके अलावा सिक्योरिटी का जो है वो भी मॉनिटर किया जाएगा। तो सिक्योरिटी का जो एहलकार है 12,000 एहलकार पेशावर में तैनात किए गए हैं। जी ठीक है यासिर, आप पेशावर की सूरत हाल बता रहे थे। एक बार फिर रुख करेंगे इस्लामाबाद का, जहां पर मौजूद है आमना। इंतखाबी सामान की तरसील से मुतालिक तो हमने आपसे जाना, हम आपसे अब ये भी जानना चाहते हैं पोलिंग बूथ पर इंतजामात किस तरह के किए गए हैं, आने वाले वोटर्स की सहूलत के लिए क्या क्या तैयारियां देख रही हैं आप? बिल्कुल जी, आपको बताएं कि इस्लामाबाद की अगर बात की जाए तो 990 पोलिंग स्टेशंस हैं जहां पर इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो इंतजामात भी सामने आए हैं उनके मुताबिक जो वोटर्स को तमाम तरह जो है फुली फैसिलिटेट किया जाएगा। अमन अमान की सूरत हाल का जो है खसूसी तौर पर ख्याल रखा जाएगा। आपको बताएं कि जो पोलिंग स्टेशंस की वो तमाम तरह जो सिक्योरिटी है वो इस वक्त जो सिक्योरिटी इदारे हैं उनके हवाले कर दी गई है और इंतखाबी सामान की तरसील का अमल तो पहले ही जो है मुकम्मल हो चुका है और इस्लामाबाद के जो 3 हल्के हैं 46, 47 और 48, यहाँ पर तकरीबन इस्लामाबाद की वैसे अगर ओवरऑल बात की जाए 11 लाख से ज़ायद जो है वोटर्स वो यहाँ पर अपना हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। और इन 3 हलकों में जो अगर बात की जाए उम्मीदवारों की तो हमने देखा है कि इस मरतबा क्योंकि कोई ज़्यादा प्रोमिनेंट उम्मीदवार नहीं है, लेकिन अगर नून लीग के तारिक फजल चौधरी हैं, जैसे इसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले शोएब शाहीन और आमिर मुग़ल, इसके अलावा जो यहाँ से एक ट्रांसजेंडर हमने देखा है उम्मीदवार सामने आए हैं नायाब अली के नाम से, और ये तो उम्मीदवारों की बात है। और अगर बात की जाए जो दीगर जो सिक्योरिटी के हवाले से इंतजाम किए गए हैं उसमें रेंजर्स है, इस्लामाबाद पुलिस है और इसके अलावा FC के एहलकार तैनात होंगे पोलिंग स्टेशन के बाहर और हर पोलिंग स्टेशन के बाहर 3 से 4 जो है सिक्योरिटी के एहलकार तैनात होंगे। उनमें जो ख़वातीन के लिए जो पोलिंग स्टेशन बनाए गए हैं वहाँ पर ख़वातीन सर्चर जो है वो लेडी पुलिस एहलकार जो है वो तैनात होंगी। और इलेक्शन कमीशन की अगर बात की जाए किस तरह से वो वोटर्स को फैसिलिटेट कर रहे हैं तो कमीशन में इस वक्त जो है जो कंट्रोल जो मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल सेंटर कायम किया गया था उसमें एक अलग से जेंडर डेस्क भी कायम किया गया है। ये जेंडर डेस्क जो है बुजुर्ग और माजूर अफराद के लिए कायम किया गया है, उनकी जो है मदद के लिए, ताकि किसी भी किस्म की जो शिकायत हैं उनकी उसका फौरी तौर पर अजाला किया जा सके। और ओवरऑल अगर आपको बताएं कि इलेक्शन कमीशन में जो मॉनिटरिंग सेंटर है ये तकरीबन 26 दिसंबर ऑनवर्ड्स जो है काम कर रहा है और मुख्तलिफ जो शिकायत मौसूल हो रही हैं मुल्क भर से, ना सिर्फ इस्लामाबाद से बल्कि मुल्क भर के जो मुख्तलिफ हल्के हैं वहाँ से शिकायत को जो है फौरी तौर पर हल किया जा रहा है। EMS के हवाले से जो है जो इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम है जिससे रिजल्ट की तरसील का अमल होगा, तो हमने देखा कि उसके हवाले से भी जो मुख्तलिफ रिटर्निंग अफसरान थे मुल्क भर से उनको काफ़ी शिकायत का सामना था, लेकिन वो भी साथ साथ एड्रेस किया गया। और इसके अलावा आपको ये भी बताएं कि जो इलेक्शन कमीशन में जो 26 दिसंबर से ये मॉनिटरिंग सेंटर काम कर रहा है ये 8 फरवरी जो है 9 फरवरी तक जो है काम करता रहेगा। और EMS की तरसील जो है वो जो EMS में जो रिजल्ट की तरसील है EMS के थ्रू उसकी मॉनिटरिंग भी जो है इलेक्शन कमीशन के इस मॉनिटरिंग सेंटर में की जाएगी। जी ठीक है, आमना अली इस्लामाबाद की सूरत हाल आप हमें बता रही हैं। काशिफ ये बताइएगा कि अमन अमान की सूरत हाल को यकीनी बनाने के लिए किस हद तक फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं?
جی بالکل، کراچی میں کیونکہ اکا دکا واقعات جو ہے وہ سیاسی تصادم کے دیکھنے میں آئے تھے، جس کے بعد سے یہاں پر مکمل طور پر جو ہے وہ سیکیورٹی الرٹ تھی۔ خود آئی جی سندھ نے اس کا نوٹس لیا، رینجرز کے اعلیٰ اہلکاروں نے تمام سیاسی جماعتوں سے مشاورت کے بعد یہ سیکیورٹی پلان بنایا ہے، جس کے لیے 50,000 سے زائد اہلکار جو ہیں پولنگ اسٹیشن پر تعینات ہوں گے۔ آج کل رات سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ شہر کے مختلف علاقوں کے اندر پولیس کے دستے وہ فلیگ مارچ کر رہے ہیں، رینجرز نے بھی یہاں پر اپنی پیٹرولنگ بڑھائی ہے، جس کی وجہ سے شہریوں کو امن اور تحفظ کا احساس ہو رہا ہے، اور یہی وہ احساس ہے جو کل انہیں پولنگ اسٹیشن تک لے کر جائے گا۔ مجموعی طور پر کل سے اگر دیکھا جائے تو امن و امان کی صورتحال کراچی میں بہتر ہے۔ کل 12 بجے تک جو انتخابی مہم تھی وہ اختتام پذیر ہوئی۔ کافی سیاسی کارکنان، امیدوار اور خود ان کے سپورٹر جو ہے وہ کافی پرجوش تھے، لیکن کوئی بڑا واقعہ ناخوشگوار دیکھنے میں نہیں آیا۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ کراچی میں سیکیورٹی کے اوپر بھرپور توجہ دی جا رہی ہے۔ پولنگ اسٹیشن کی سیکیورٹی کے لیے خاص طور پر انتظامات کیے گئے، تمام جو کہ حساس اور انتہائی حساس پولنگ اسٹیشن ہے، 50,000 سے زائد سیکیورٹی کیمرے وہاں پر نصب کیے گئے ہیں، جس کی ریئل ٹائم جو ہے مانیٹرنگ کی جائے گی، اور کسی بھی ناخوشگوار واقعے کے پر فوری طور پر کوئک رسپانس فورس اور اس کے پیچھے مسلح افواج کے دستے بھی تیار رہیں گے۔ اور یہ تمام جو بیک اپ انتظامات ہیں وہ اسی لیے کہ کل کے ہونے والے انتخابات کو کراچی میں پرامن اور شفاف بنایا جا سکے۔ کراچی کے شہریوں پہ اس وقت جو ہے آج ایک تعطیل کا سماں ہے، الیکشن کے لیے لوگ تیاریاں کر رہے ہیں، لوگ بھی کافی پرجوش ہیں۔ تمام جو پولنگ اسٹیشن ہے وہاں پر انتخابی جو ساز و سامان لے کر عملہ جا رہا ہے، وہاں پر انتظامات کو مکمل کر رہا ہے۔ پولیس کی جو پیٹرولنگ ہے وہ بڑی ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو انتخابی عملہ جو انتخابی سامان لے کر پولنگ اسٹیشن تک جا رہا ہے اس کو بھی اسکواڈ فراہم کیا جا رہا ہے۔ یہ پولیس اہلکار ہیں جو کہ 5 سے 7 کے نفری میں موجود نارمل پولنگ اسٹیشن، جبکہ حساس پولنگ اسٹیشن میں 7 اور انتہائی حساس کے بعد 10 سے زائد پولیس اہلکار وہاں پر تعینات ہوں گے۔ یہ سیکیورٹی کا اس وقت تک وہاں پر موجود رہے گا جب تک کہ پولنگ کا عمل مکمل نہیں ہو سکتا۔ تو نہ صرف پاکستان کراچی میں ووٹرز کے تحفظ کے لیے، سیاسی ورکرز کے لیے، امیدواروں کے تحفظ کے لیے، اور بلکہ انتخابی عملے کے تحفظ کے لیے بھی سیکیورٹی فول پروف جو ہے وہ انتظامات کیے گئے ہیں۔ الیکشن کمیشن اس کی براہ راست مانیٹرنگ کر رہا ہے کسی بھی قسم کے واقعے کے اوپر۔ ندیم سے بھی ہم بات کریں گے۔ ندیم، یہ بتائیے گا کہ صوبائی دارالحکومت لاہور میں انتظامات ہیں، پورے پنجاب میں الیکشن مانیٹرنگ کے لیے کیا انتظامات کیے گئے ہیں؟ جی بالکل، جن شہروں میں پنجاب سیف سٹی پروجیکٹ کے کیمرے لگے ہیں ان تمام کیمروں کو منسلک کر دیا گیا ہے۔ وہاں کے ضلعی انتظامیہ کے ساتھ ساتھ جو الیکشن کمیشن کے جو سیل بنائے گئے ہیں، مانیٹرنگ سیل بنائے گئے ہیں، ان کے ساتھ ان کو ایڈجسٹ کر دیا گیا ہے کہ وہاں پر الیکشن کمیشن کا جو اپنا عملہ ہے وہ بھی مانیٹرنگ کر رہا ہے، اس کے ساتھ جو ضلعی انتظامیہ ہے وہ اس کی مانیٹرنگ کر رہی ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو پولیس کے جو اہلکار ہیں، جو افسران ہیں، وہ بھی اس کی ریئل ٹائم مانیٹرنگ کرنے کے ساتھ ساتھ جو سیف سٹی کے اپنے جو پروجیکٹس کے وہاں کے جو افسران ہیں وہ بھی اس کی مانیٹرنگ کریں گے۔ یوں 3 سے 4 مقامات کے اوپر ان تمام کیمروں کے ذریعے ریئل ٹائم مانیٹرنگ کی جائے گی، اور یہ مانیٹرنگ صرف سڑکوں وغیرہ کی نہیں ہو رہی بلکہ آج جہاں جہاں پہ پولنگ اسٹیشنز قائم کیے گئے ہیں وہاں پر نئے CCTV کیمراز بھی لگائے جا رہے ہیں، اور ہزاروں کی تعداد میں یہ کیمرے حکومت پنجاب کی جانب سے خریدے گئے ہیں، جو کہ الیکشن کے بعد فی الحال تو وہ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہوں گے، لیکن الیکشن کے بعد وہ حکومت پنجاب کی ذمہ داری ہوں گی۔ تو وہ آج مانیٹرنگ کی جو کیمرے ہیں، CCTV کیمراز ہیں، وہ لگائے جا رہے ہیں۔ مختلف علاقوں میں جو فلیگ مارچز ہیں وہ گزشتہ شام بھی ہوئے اور اب بھی ان کا سلسلہ جاری ہے۔ بالکل، یہی سوال ہم یاسر سے بھی کریں گے۔ یاسر، کیا آپ بھی دیکھ رہے ہیں آج کے روز بھی کوئی فلیگ مارچ کیا جائے گا؟ پیٹرولنگ کا عمل کس طرح سے جاری ہے؟ روز بھی موقع ایکسرسائز کیا گیا تھا اور آج بھی جو پیٹرولنگ ہے وہ کی جائے گی۔ اگر بات کی جائے سیکیورٹی کی تو چونکہ خیبر پختونخوا گزشتہ کچھ عرصے سے دہشت گردی کی لپیٹ میں ہے تو خیبر پختونخوا کو انتہائی حساس قرار دیا گیا ہے۔ یہاں پر جتنے بھی پولنگ اسٹیشن ہیں ان کو حساس قرار دیا گیا ہے۔ اگر پشاور کی بات کی جائے تو پشاور میں ٹوٹل 285 پولنگ اسٹیشن ہیں اور اس میں سیکیورٹی اہلکار تعینات کیے گئے ہیں۔ اگر بات کی جائے ووٹرز کی تو پشاور میں 30 لاکھ کے قریب ووٹرز ہیں۔ کل دیکھا جائے کہ کتنے ووٹرز یہاں پر نکلتے ہیں، تو اگر ووٹر زیادہ نکلنے کے بھی امکانات زیادہ ہیں۔ چونکہ اگر بات کی جائے مانیٹرنگ کی تو ضلع انتظامیہ پشاور نے تقریباً 570 کے قریب پولنگ اسٹیشن ہے جو کہ انتہائی حساس ہیں، وہاں پر کیمرے نصب کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ جو محکمہ داخلہ ہے انہوں نے پورے خیبر پختونخوا کے جو حساس پولنگ اسٹیشن ہیں وہاں پر بھی ان کی مانیٹرنگ کی جائے گی CCTV کیمروں کے ذریعے۔ تو یہاں پر 12,000 کے قریب سیکیورٹی اہلکاروں کو تعینات کیا گیا ہے۔ سیکیورٹی کے
3 लेयर बनाए गए। पहले में पुलिस एहलकार होंगे, दूसरे लेयर में जो है वो FC के जवान होंगे, जबकि तीसरे लेयर में पाक फौज के जो जवान है वो सिक्योरिटी के खिदमत सर अंजाम देंगे। इस्लामाबाद से अमना अली बहुत शुक्रिया, कराची से काशिफ हुसैन आपका शुक्रिया, लाहौर की सूरत हाल नदीम चौधरी हम तक पहुंचाने के लिए आपका भी शुक्रिया, और पेशावर की सूरत हाल हम तक पहुंचाने के लिए यासिर अली आपका भी बहुत शुक्रिया।